अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ू काज़मी और सबसे पहले बात करेंगे यूएई और इंडिया की। जी हाँ, भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी जो हैं वो इस वक्त यूएई के विजिट पर हैं और उनकी मुलाकात हुई है यूएई के प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन नह्यान से। और उनके साथ बातचीत में जो है या डायलॉग जो उन दोनों के दरमियान जो बात हुई है उसमें डिफेंस के ऊपर भी बात की जाएगी, सप्लाई चेन पे भी बात होगी, इन्वेस्टमेंट पर भी होगी और इस तरह के कई चीजें जो है उसको लेकर दोनों कंट्रीज आपस में काम करने पर एग्री हुई हैं, जिसमें कि तकरीबन $5 बिलियन की इन्वेस्टमेंट की बात की जा रही है। यकीनन ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है जो भारत को मिली है और भारतीय प्राइम मिनिस्टर जो है वो यकीनन यही सब कुछ बात करने के लिए गए हैं और ये इन्वेस्टमेंट जो है यूएई की तरफ से की जाएगी और एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। और जैसे कि सभी जानते हैं कि इस वक्त यूएई जो है उसकी तरफ सबकी नजरें हैं। वैसे तो ईरान यूएई से ज्यादा खुश नहीं है और जिस तरह के अटैक किए गए थे ईरान की तरफ से उसके बाद लग यही रहा था कि काफी अरसे तक यूएई दोबारा से अपने पांव पे खड़ा नहीं हो पाएगा, लेकिन बहुत जल्द जो है उन्होंने रिकवर कर लिया है। और अब कहा यह जा रहा है कि मोदी जी का ये जो विजिट है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है और उसकी एक रीजन ये भी है कि कई जगह ये बात भी की जा रही है कि तीन कंट्रीज मिलकर काम करेंगी और इन्वेस्टमेंट करेंगी और डिफेंस और हर चीज के ऊपर काम किया जाएगा। और उसमें जो है वो यूएई भी है, भारत है और इजराइल। जी हाँ, ये तीनों कंट्रीज के बारे में बार बार कहा जा रहा है कि तीनों मिलकर काम करेंगे। उसके अलावा भी यूएई के लिए जैसे कि कहा गया कि नेतन्याहू जो कि जाहिर है कि इजराइल के पीएम है, उन्होंने जाकर मुलाकात की थी वहां पर यूएई के प्रेसिडेंट से और उसके ऊपर खैर यूएई काफी डिस्टर्ब है इसलिए कि इजरायली मीडिया जो है उसने बार बार जो है वो नेतन्याहू के विजिट की बात की है, लेकिन उसके साथ जो है यूएई ने इनकार किया है। मगर ये जो इनकार है और ये जो न्यूज है वो यकीनन यूएई को बहुत टफ पड़ने वाली है और उनको सफाइयां देते देते उनको मेरे ख्याल है काफी अरसा हो जाएगा, क्योंकि बाकी गल्फ कंट्रीज इस बात को लेकर काफी नाराज हैं। अगर हम ईरान की बात करें तो ईरान की तरफ से भी यही कहा गया है। ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर है उन्होंने कहा है कि जी ईरान जो है वो ये जानता है या ये मानता है कि जी यूएई जो है वो डायरेक्टली इन्वॉल्व था मिलिट्री ऑपरेशन में जो कि ईरान के अगेंस्ट किए गए। इसका मतलब ये है कि ईरान ने जो अटैक किए यूएई पर वो डेफिनेटली इसीलिए किए गए क्योंकि ईरान को ये लगता है कि यूएई कहीं ना कहीं साथ दे रहा है, कहीं ना कहीं मदद कर रहा है इसराइल और अमेरिका की ईरान के अगेंस्ट अटैक करने में। लेकिन उसके साथ साथ ईरान जो है वो चाहे जितने मर्जी अटैक करे या जो बात करे, लेकिन यूएई जो है वो अपने आप को संभालने में भी इस वक्त बहुत ज्यादा मसरूफ है। और जाहिर है कि उनकी चाहे वो टूरिस्ट हो या बाकी इंडस्ट्रीज हो उस पर काफी ज्यादा फर्क पड़ा है इस अमेरिका और ईरान वॉर की वजह से। सबसे पहले जो चीज सामने आई वो यही कि इसराइल के साथ तो खैर रिश्ते हैं यूएई के और इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है, लेकिन अब भारत की तरफ से भी जो कुछ कहा जा रहा था कि जी यूएई के साथ भी काम करेंगे, इसराइल के साथ भी रिलेशंस हैं, तो बिल्कुल अब एक बार फिर जो है वो नरेंद्र मोदी जी यूएई पहुंचे हैं और जिन चीजों के ऊपर काम करने का कहा जा रहा है $5 बिलियन एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है जो की जाएगी और ये दोनों कंट्रीज मिलकर डिफेंस पर भी बात करेंगी या काम करेंगी और उसके साथ साथ सप्लाई चेन पर बात होगी। ट्रेड, जाहिर है कि ट्रेड के बगैर कुछ नहीं चलता और यही बात यहाँ पर पाकिस्तानियों को समझ नहीं आती कि आपने ट्रेड के ऊपर ज्यादा फोकस करना चाहिए, जो कि हम करते हुए दिखाई नहीं देते। लेकिन वहां पर ऐसा नहीं, एनर्जी सेक्टर में काम किया जाएगा, एनर्जी सेक्टर के ऊपर भी जो है वो काम करते हुए दिखाई देंगे। यकीनन ये एक बहुत अच्छी खबर है, भारतीयों के लिए तो खैर अच्छी खबर है, लेकिन पाकिस्तान को भी सोचना चाहिए कि आपको भी अपने ट्रेड के ऊपर जोर देना होगा, ट्रेड की तरफ देखना होगा। अगर हर कंट्री के साथ नाराजगी ले लेंगे, जिसमें कि इस वक्त यूएई भी है, यूएई भी इस वक्त पाकिस्तान से ज्यादा खुश दिखाई नहीं दे रहा है और जाहिर है उसका रीजन जो है वो ईरान की वॉर को लेकर ही है। और इसी वजह से कई जो पाकिस्तानी है उनको यूएई से निकाले जाने की भी बात की गई है, बल्कि यहाँ तक है जिनके पास गोल्डन या गोल्ड पासपोर्ट या इस तरह का जो उनकी एक स्कीम चला करती है वो वीजा यानी गोल्ड वीजा भी था, उनको भी कहा गया है कि जी आप यहाँ से निकल जाएं। एक दो लोगों को, ऐसे लोगों का भी वीजा जो है वो कैंसिल हुआ है और बहुत से
जो लेबर क्लास दुबई में या अबू धाबी में मौजूद थी उसको भी वहां से निकाला जा रहा है। लेकिन उनमें से बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको इस वजह से नहीं निकाला जा रहा कि वो लेबर क्लास है या उनके काम में किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम है, बल्कि उनके नाम कुछ ऐसे हैं जिससे कि यूएई को ये लगता है कि भाई ये शायद कोई शिया कम्युनिटी के हैं या शायद ये शिया हैं और ये ईरान से ताल्लुक रखते हैं या ईरान के लिए सिंपैथी रखते हैं, और इसलिए भी वहां से लोगों को मुसलसल निकाला जा रहा है। बहरहाल मोदी जी का ये विजिट जो है वो इसलिए भी बहुत इंपॉर्टेंस रखता है कि अब लड़ाई वड़ाई के बाद जो कि हो गई, यानी जंग हो गई या जो कुछ भी लड़ाइयां हुई दोनों तीनों कंट्रीज में, इजराइल, अमेरिका और ईरान में, उसके बाद अब दोबारा से आहिस्ता आहिस्ता करके चीजें नॉर्मल होने की तरफ जा रही हैं या सिस्टम जो है वो दोबारा से काम करना शुरू किया है। और अगर इस तरह से बिजनेस वगैरह दोबारा से यूएई ने शुरू किया तो बहुत जल्द वो उसी पुरानी अपनी स्टेटस पे आ जाएगा जहां पर के वो पहले था। जहां तक मोदी जी की बात है तो ये तो हमेशा से ही कहा जाता है कि जी भारत में जो प्राइम मिनिस्टर है वो जाहिर है कि बिजनेस कम्युनिटी से है, गुजरात से उनका ताल्लुक है, तो वो बिजनेस के ऊपर खास फोकस रखते हैं और इसीलिए वहां की इकोनॉमी जो है वो बेहतर होती है। कई बार जाहिर है कि इस किस्म की सिचुएशन भी आती है कि कहा जाता है कि इकोनॉमी जो है वो थोड़ी खराब हो गई है, लेकिन कुछ दिन के बाद फिर कहा जाता है जी इकोनॉमी बेहतरी की तरफ जा रही है। लेकिन खैर ये अप डाउन आते रहते हैं, मगर वो इकोनॉमी पे खास फोकस रखते हैं क्योंकि उनका अपना ताल्लुक भी बिजनेस कमेटी से है। तो शायद यही वजह है कि जिस वक्त पाकिस्तान में नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी तो लोगों को यही लगता था कि नवाज शरीफ साहब भी क्योंकि बिजनेस कमेटी से हैं तो इसलिए वो पाकिस्तान की इकोनॉमी को शायद बेहतर कर पाएंगे या बेहतर समझ पाएंगे। बहरहाल ऐसा कुछ बहुत ज्यादा नहीं हो पाया पाकिस्तान से, लेकिन ये जरूर है कि ईरान वॉर के बाद जो है या ईरान वॉर के दौरान कह लीजिए, जब तक कि ईरान अमेरिका वॉर चल रही थी या अभी भी चल रही, तो उसमें पाकिस्तान में कई बार फ्यूल प्राइस बढ़ाया गया, कई बार फ्यूल प्राइस जो है वो बढ़ाया गया, कई बार एक आध बार कुछ कम किया गया, लेकिन बहरहाल इस वक्त 415 रुपीज पर लीटर फ्यूल पहुंच चुका है, जिससे कि पब्लिक बहुत परेशान है। भारत में इतने अरसे में फ्यूल प्राइस नहीं बढ़ाया गया, लेकिन आज जो न्यूज आई है उसके हिसाब से भारत में 3 रुपए जो है वो प्राइस बढ़ाई गई है फ्यूल की, यानी कि पर लीटर जो है 3 रुपए वहां पर फ्यूल प्राइस के वो बढ़ा दिए गए हैं। तो जी 97 रुपीज और 77 पैसा जो है वो फ्यूल प्राइस इस वक्त भारत में है, और डीजल जो है वो 90 रुपीज पॉइंट 67 पैसा जो है अब उसकी प्राइस हो गई है। तो इतने अरसे में 4 साल के बाद भारत की गवर्नमेंट ने 3 रुपए अपने लोगों के लिए फ्यूल प्राइस बढ़ाई है। बड़ी बात है कि 4 साल उन्होंने बिल्कुल किसी किस्म का जो है वो पैसा या रुपए कह लीजिए या प्राइस जो है वो नहीं बढ़ाई फ्यूल की, और 4 साल के बाद 3 रुपए बढ़ाए गए, जिसपे इस वक्त वहां की अपोजिशन जो है वो बहुत क्रिटिसाइज कर रही है और कह रही है कि ये गलत है, नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान में तो हर 15 दिन के बाद फ्यूल प्राइस बढ़ती है। अपोजिशन नाम की कोई चीज हमारे यहाँ तो खैर है नहीं, जो थोड़ी बहुत थी उसको जेलों में डाल दिया है, बंद कर दिया है, बात नहीं करने देते, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे इमरान खान के जमाने में चाहे पीएमएलएन हो। जिस वक्त भी कोई गवर्नमेंट आती है पाकिस्तान में तो उसके सामने जो अपोजिशन होती है वो हटा दी जाती है। जब इमरान खान थे तो इमरान खान के सामने भी कोई खास अपोजिशन नहीं थी, उस वक्त भी नवाज शरीफ और उनकी पार्टी के कई लोगों को जेल में डाल दिया गया था। और अब वही चीज जो है वो हम देखते हैं कि इस वक्त जब शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट है तो इमरान खान या जितने भी अपोजिशन की पार्टी के लोग हैं, मेजॉरिटी जो कि बात करते हैं या बात कर सकते हैं, उनको जी जेलों में डाल दिया गया है, उनको रोक दिया गया है। तो वही चीज जो है वो इस वक्त भी चल रही है। बहरहाल भारत में इतना तो है कि लोग बात कर रहे हैं और बात करने के लिए उनको किसी से ये डर नहीं लग रहा कि हमें अरेस्ट हो जाएंगे या कोई ऐसी बात हो जाएगी। अगर किसी को कुछ सही लगता है तो वो करता है, और मेरे ख्याल है करना भी चाहिए। शहबाज शरीफ साहब जो है वो चाइना जाने के लिए तैयार है ट्रंप के विजिट के बाद। अब जो है वो शहबाज शरीफ साहब जो है वो चाइना जाने को तैयार है, और जैसे हमने आपको पहले भी बताया था कि वहां पर पाकिस्तान के साथ 75 इयर्स की रिलेशन जो है इस वक्त चाइना की, उसको सेलिब्रेट किया जाएगा। और उसको सेलिब्रेट करने के लिए प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो है वो चाइना पहुंचेंगे। और वैसे बड़ी अच्छी बात है, हालांकि हमने चाइना को छीलने में कोई कसर छोड़ी नहीं, चाहे वो सीपीसी के नाम पर हो, चाहे उनके वर्कर्स को मारने के नाम पर हो, चाहे कुछ भी हो रहा हो, लेकिन शी जिनपिंग पाकिस्तान का साथ हमेशा देते हैं और इस वक्त वो सेलिब्रेट भी कर रहे हैं। इससे यकीनन बहुत से लोगों को हौसला होगा
کہ جی پاکستان اب ہم اتنے بھی پرابلم کریٹ نہیں کرتے کہ لوگ ہمارے ساتھ اپنی دوستی یاری کو یا اپنے ریلیشنز کو سیلیبریٹ کرنا ہی چھوڑ دیں. یہی چیز میرے خیال ہے بھارت کو بھی کرنی چاہیے. بھارت کو بھی ہمارے ساتھ کم از کم 80 سال یا 81 سال جتنے بھی ہو گئے, ہمیں اس کو ضرور سیلیبریٹ کرنا چاہیے. چائنا سے کچھ تو سبق لے نا مودی جی. میرے خیال ہے مودی جی کو چاہیے کہ چائنا سے کچھ تو سیکھیں, تو کم از کم یہی سیکھ لیں کہ چاہے ہم نے چائنا کا CPC کی بینڈ بجا دی ہو, چاہے ہم نے چائنا کے بہت سارے جو انہوں نے یہاں پہ انویسٹمنٹ کی تھی اس میں کوئی کام نہ کیا ہو, چاہے چائنیز ورکرز کو مارا ہو, چن کے مارا ہو, یا اس طرح کے اٹیکس ہوتے رہے ہو, لیکن پھر بھی چائنا پاکستان کا ساتھ ہے, پاکستان کے ساتھ رہے گا. اسی لیے ہم کہتے ہیں نا کہ ہماری تو سمندر سے گہری اور پہاڑوں سے اونچی اور پتہ نہیں کیسی کیسی دوستی ہے. اس کی بیسٹ ایگزامپل تو یہی ہے کہ چائنا جو ہے وہ 75 ایئرز آف فرینڈشپ پاکستان کے ساتھ سیلیبریٹ کر رہا ہے. آئی وش کہ کچھ حالات صحیح ہو جائیں اور وہ چائنیز ورکرز وغیرہ کو جو ہم بلا وجہ بیچاروں کی جانیں جاتی ہیں یا کوئی اور پرابلم ہوتی ہے یا ان کا پیسہ یہاں پھنس جاتا ہے جو ہم کسی طریقے سے نہیں دیتے, اس تمام ایشوز سے آگے بڑھ سکیں اور بہتر طریقے سے چائنا کے ساتھ کام کر سکیں. اور جو کام کے لیے بیچاروں نے یہاں CPC بنانا شروع کیا تھا کسی طریقے سے وہ تو کمپلیٹ ہو جائے. کم از کم شی جن پنگ کی زندگی میں تو کمپلیٹ کر ہی دیں, بعد میں تو پتہ نہیں شی جن پنگ پر مجھے لگتا ہے یہ سپنا لے کر ہی جائیں گے کہ پاکستان کا جو ہے وہ CPC کمپلیٹ ہو گیا ہے. لیکن اگر اوپر والے نے چاہا اور اس کو دکھانا ہوا شی جن پنگ کو کہ نہیں جی تم تو ایسے الٹا سلٹا سوچتے تھے, پاکستانیوں نے بنا ڈالا, تو ہو سکتا ہے وہ والا نہیں بنا ڈالا جو آپ لوگ کہتے ہیں بنا ڈالا, میرا مطلب ہے کہ CPC بنا ڈالا, تو وہ شاید ہم کر جائیں. لیکن ابھی تک تو فی الحال تھوڑا سا یہ کام مشکل لگ رہا ہے, لیکن کوئی بات نہیں, بڑے بڑے دیشوں میں ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی رہتی ہیں. خیر, ایٹمی طاقت بننے کے بعد یعنی کہ ایٹمی پاور بننے کے بعد پاکستان کو جو ہے اب اپنی اکانومی دیکھنی ہے اور معاشی طاقت بننا ہے. یعنی کہ یہ ہمارے شہباز شریف صاحب جو پرائم منسٹر ہیں پاکستان کے, ان کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ پہلے تو ایٹمک پاور بن گیا ہے اور اس کے بعد ہمیں اکانومی کی طرف دیکھنا ہے اور وہ بھی ہمیں پاورفل بنانی ہے. اب جب ہم ایٹمی طاقت بنے تھے تب تو ہم نے گھاس کھائی تھی, اور آپ کو پتا ہے کہ ایٹم بم بنایا تھا جو ہمیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کہہ کے گئے کہ جی ہم گھاس کھائیں گے لیکن ہم ایٹم بم بنائیں گے. تو اب اگر ہمیں اپنی اکانومی کو صحیح کرنا ہے تو اب ہمیں پتہ نہیں کیا کھانا پڑے گا. مجھے لگتا ہے جو پتے وتے درخت کے رہ گئے وہ کھانے پڑیں گے, وہ بھی عام پبلک کو. ایسا نہیں کہ ہماری جو کے لیجیے جو پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہیں یا جو پارلیمنٹ میں جن کو لایا جاتا ہے جن کو نکالا جاتا ہے وہ لوگ ایسا کچھ کریں گے. نہیں, مجھے ان کے اوپر کوئی شک شبہ نہیں ہے کہ وہ کچھ ایسا کام کریں گے. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ جو عام پبلک ہے اس کو ضرور کہا جائے گا کہ اب آپ لوگ ایسا ہے کہ گھاس تو ختم ہو گئی ہے تو ذرا درخت کا اگر کچھ بچ گئے تو اس کے پتے وتے کھا لیجئے اور اس کے بعد اکانومی ٹھیک ہو پائے گی. بات کریں گے جی بلاول بھٹو زرداری کی. بلاول بھٹو زرداری جو کہ فورن منسٹر بھی رہ چکے ہیں اور جس وقت کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھی ان کے نانا بھی فورن منسٹر رہ چکے ہیں, ان کے نانا پرائم منسٹر رہ چکے ہیں, ان کی مدر پرائم منسٹر رہ چکی ہیں, ان کے فادر جو ہیں وہ صدر ہیں اس وقت اور اس سے پہلے بھی پریزیڈنٹ رہ چکے. لیکن کراچی یا سندھ کا جو حال ہے وہ ساری دنیا جانتی ہے کہ سندھ کی تصویریں دکھا دکھا کر اسرائیل نے اپنے لوگوں سے یہ کہا کہ انہوں نے ایران کو تباہ کر دیا ہے. ایسا بھی لوگوں نے کہا کہ جی جو روڈز ہیں اور جو حالات ہے سندھ کے اندر وہ تصویریں دکھائی ہیں اسرائیل نے اپنے لوگوں کو اور کہا ہے کہ جی ہم نے یہ دیکھو ایران کا یہ حال کیا ہے. اس طرح کے یعنی حالت ہے وہاں پر سندھ میں اور کراچی اور کئی دوسرے شہروں میں. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دعوے بہت بڑے بڑے کیے جاتے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے. وہ جو نعرہ تھا روٹی کپڑا اور مکان, وہ نعرہ جس پہ فلم بھی بنی تھی, خیر وہ فلم اس پہ نہیں بنی تھی, فلم تو خیر وہ منوج کمار صاحب نے اپنے کچھ اور بنائی تھی, لیکن نام وہی تھا روٹی کپڑا اور مکان, جو کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کے نانا جی نے جو ہے اپنے الیکشن کے وقت جو ہے وہ نعرے لگائے تھے. لیکن سندھ کے لوگوں کو آج تک نہ تو روٹی ملی ہے, نہ کپڑا ملا ہے, نہ ہی مکان ملا ہے. لیکن ہاں اگر کچھ ملا ہے تو بلاول صاحب کا نخرہ ملا ہے, اور وہ بھی اپنے ہی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ بھی وہ کس طریقے سے بات کرتے ہیں آپ کو اس ویڈیو میں دکھاتے ہیں اور پھر آگے آپ سے بات ہوتی ہے. واپس جائے گا اور کے پی کے کا بھی یہی مطالبہ رہا ہے ماضی میں کہ BISP صوبوں کو دیا جائے, تو اس پہ آپ کا کیا ردیف ہوگا سر؟ ایک تو آئی ڈونٹ نو کون سا وہ پارٹی وزیر کا آپ ذکر کر رہے ہو, اسٹیٹ منسٹر تھینک یو آئی ڈونٹ نو کہ کون سا وفاقی وزیر کا. بہرحال یہ تھے جی بلاول بھٹو زرداری, اور جو اپنی پارٹی کی سینئر جو ممبر ہیں یعنی ان سے عمر میں بھی زیادہ ہیں
اور ویسے بھی سینئر ہیں اور لیڈی بھی ہیں. خیر اگر کوئی مرد ہوتے ایجنٹ ہوتے تو ایجنٹس ہوتے یا میرے خیال ہے ان کو بھی اس طرح سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی. لیکن بہرحال انہوں نے جس طریقے سے بات کی ہے بلاول صاحب نے اس پہ کافی زیادہ ان کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے کہ جی یہ تو بالکل ڈکٹیٹرز والا انداز ہے کہ اگر ان کی پارٹی کے کسی ممبر نے ان کی کسی بات کا جواب دیا ہے یا کریکٹ کرنے کی کوشش کی ہے تو جو رویہ یا جو انداز بلاول صاحب کا رہا وہ سبھی کے سامنے ہے. اور یہ اس پارٹی کے ہیڈ ہیں جنہوں نے کہ کراچی میں جیسے کہتے ہیں اور سندھ میں کئی سالوں سے حکومت ہے لیکن اس کے بعد اینٹ سے اینٹ بجی رکھی ہے. اگر ہم بات کریں مراد علی شاہ صاحب کی جو کہ چیف منسٹر ہیں آج کل کراچی میں سندھ میں تو جی دریائے سندھ پر بننے والا پل مکمل ہونے سے پہلے ہی گر کر تباہ ہو گیا. جی ہاں یہ دریائے سندھ پر پل بنا رہے تھے پیپلز پارٹی کے لوگ اور گورنمنٹ ان کی اور وہ بننے سے پہلے ہی اتنی زیادہ اس کے اندر کرپشن تھی اتنا زیادہ گولمال تھا کہ وہ پل جو ہے وہ بننے سے پہلے ہی جو ہے وہ گر گیا اور تباہ ہو گیا. اس قسم کی بھی نیوز آ رہی ہے لیکن بلاول صاحب کے نخرے ہیں کہ کم ہونے میں ہی نہیں آتے اور اسی طریقے سے اپنے لوگوں کو ٹریٹ کرتے ہیں. بات کریں گے سعودی عربیہ کی اور سعودی عربیہ نے ایران کے ساتھ ایک جیسے ہم ڈیفنس پیکٹ کرتے ہیں یہ پیکٹ کرتے ہیں وہ پیکٹ کیا جاتا ہے تو جی جو سعودی عربیہ جو ہے نو اگریشن جو پیکٹ ہے وہ کیا جا رہا ہے یعنی کہ اگریشن بالکل شو نہیں کی جائے گی ایران کی طرف سے. یعنی ایران کے ساتھ سعودیہ کچھ اس قسم کا ایگریمنٹ کرنا چاہ رہا ہے اس قسم کی ڈیل کرنا چاہ رہا ہے کہ جس میں ایران جو ہے وہ سعودیہ پر اٹیک نہ کرے. وہ جیسے آپ لوگوں نے اگر نہیں دیکھی تو دیکھ لیے گا ایک فلم تھی شان امیتابھ بچن صاحب تھے ششی کپور تھے تو اس میں وہ کہتے ہیں جانی لیور صاحب کہتے ہیں کہ جی اگر مطلب گالی دینی ہے تو دے سکتے ہو ٹچ کرنے کا نہیں. یعنی جب وہ بچن صاحب انہیں پکڑ لیتے ہیں اور مارنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں نہیں ٹچ کرنے کا نہیں. ہاں گالی دینی ہے تو دے سکتے ہو. یہی مجھے لگتا ہے کہ سعودی عربیہ بھی ایران کے ساتھ کچھ اسی قسم کا ایگریمنٹ کرنا چاہ رہا ہے کہ جی اگر ان کو غصہ آتا ہے سعودیہ کے اوپر کہ انہوں نے کسی طرح سے امریکہ کا ساتھ دیا ہے یا کسی اور ایسی کنٹری کا ساتھ دیا جو ایران کے خلاف ہے تو ایسے میں ایران جو ہے وہ ایک دم سے جو ہے وہ جا کر اور سعودیہ پر اٹیک نہیں کرے گا. اور اس طرح کا ایک پرپوزل لے کر جو ہے وہ سعودی عربیہ جو ہے وہ سوچ رہا ہے کہ ایران کے پاس جائے لیکن اب ایران کیا جواب دے گا خیر یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن یہ ضرور ہے جاتے جاتے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یو اے ای نے جو ہے بہت زبردست قسم کا ویلکم مودی جی کو دیا ہے اور جس میں کہ وہ جیسے میں تو ہمیشہ ہی کہتی ہوں اور ہر کنٹری کو کہتی ہوں بھائی اتنا فالتو کا مطلب فیول جلانے کی کیا ضرورت ہے. اوپر جو پلین آ رہے ہوتے ہیں اس کو لینے کے لیے اور زیادہ فائٹر جیٹ اور پتہ نہیں کیا کچھ جو ہے وہ بھیج دیے جاتے ہیں. تو یہاں پر بھی جی مودی جی کا جہاز جو ہے وہ جب یو اے ای کے ایئر اسپیس کے اندر آیا ہے تو وہاں پر جو ہے انہوں نے اپنے جہاز بھیجے ہیں جنہوں نے کہ مودی جی کا جہاز جو ہے وہ لے کر پہنچے. اور میرا ویسے خیال یہ ہے کہ اس کی کوئی خاص ضرورت نہیں تھی. مودی جی ادھر ہی آ رہے تھے بھائی کہیں بھاگے تھوڑی جا رہے تھے. تو مجھے پتہ نہیں کبھی کبھی ایسا بھی لگتا ہے لوگوں کو لگتا ہے ایسا تو نہیں کہ ہمارے یہاں آنے کا کہہ کے پڑوس میں چلے جائیں تو ہو سکتا ہے کہ اس لیے بھی جو ہے یو اے ای نے کہا کہ چلو بھائی مودی جی کو لے آتے ہیں. مگر ہمارے یہاں بھی کچھ اسی قسم کے کام ہوتے ہیں. جب ہمارے یہاں بھی وہ جے ڈی وینس آ رہے تھے تو جے ڈی وینس کے لیے ہم نے اتنے جہاز بھیجے تھے کہ جے ڈی وینس کو لگا کہ پتہ نہیں یہ لوگ تاولے زیادہ ہیں کہ باولے زیادہ ہیں. لیکن خیر بعد میں ان کو پتہ لگا کہ ہم باولے زیادہ ہیں. بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ہنستے رہیے مسکراتے رہیے. بہت جلد پھر ملیں گے. تھینک یو.